बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम लेडीज एंड जेंटलमैन, दिस इज मी हिना नियाजी। आप लोग देख रहे हैं सुनो तो सही आईसीसी चैंपियंस ट्रॉफी स्पेशल एडिशन। बहुत डिसअपॉइंटेड है हम सब लोग। मुझे बताने की स्टार्ट ज़रूरत नहीं है क्योंकि आई एम श्योर सब ने आज का मैच देखा होगा। और कुछ लोग तो जब हमारी बैटिंग शुरू हुई और बाबर आउट हुए, मुझे लगता है उसके बाद बहुत सारे लोगों ने देखना छोड़ दिया होगा। फिर जब बॉलिंग की बारी आई तो बहुत सारी अगेन उम्मीदें वाबस्ता थी, लेकिन हमारी टीम की इतनी बुरी परफॉर्मेंस थी, कोई इंटेंट हमें नजर नहीं आई कि वो अच्छे तरीके से खेल रहे हैं। जब हम गेम अवेयरनेस की बात करते हैं, बिल्कुल नहीं लगा कि इनको गेम अवेयरनेस है, इनको कुछ भी पता है। बॉडी लैंग्वेज की जब हम बात करते हैं, दे वर नॉट इवन सीरियस। किस चीज की बात करें, किस चीज पे क्रिटिसाइज करें, बैटिंग की बात करें, बॉलिंग की बात करें, फील्डिंग की बात करें, कोई एक बॉक्स भी इन्होंने टिक नहीं किया। मैं बहुत ज्यादा डिसअपॉइंटेड हूं, मैं ज्यादा नहीं बोलूंगी। हमारे जो शाहीन है ना, जो मैदान में उतरे, एक के बाद एक उड़ना ही शुरू हो गए और वो फिर उड़ ही गए। मैं तो, मुझे लगता है मैच नहीं देखूंगी आज के बाद। आई एम रियली डिसअपॉइंटेड। ये स्माइल सेज अदरवाइज। जी, इरफान साहब हमारे साथ मौजूद हैं, बहुत जबरदस्त स्पोर्ट्स एनालिस्ट हैं। इरफान साहब कैसे हैं आप? आपके एक्सप्रेशंस ने वैसे बहुत कुछ बता दिया। अल्हम्दुलिल्लाह, जैसे मेरा ख्याल है पूरी नेशन इस टाइम डिसअपॉइंटेड है, डिजेक्टेड है। आपके मुंह से तो अल्फाज नहीं निकल रहे। आई नो यू आर डिसअपॉइंटेड, लेकिन बहुत ज्यादा। मेरा ख्याल है आप पहले सबको इंट्रोड्यूस करा लें, फिर बात करते हैं। हमारे साथ बहुत ही जबरदस्त जर्नलिस्ट मौजूद है, सुनो फैमिली का हिस्सा। सियासत पे कड़ी नजर रखते हैं, बल्कि मुझे पता है कि क्रिकेट पर भी कड़ी नजर रखते हैं। और आज हम इनका सियासत के अलावा क्रिकेट पर भी तज्जिया जानेंगे। अस्सलाम वालेकुम अजमल जामी साहब, थैंक यू सो मच फॉर ज्वाइनिंग आज। यकीन माने कि ना, आज एनर्जी वो नहीं है। रोज मैं आती हूँ, आज चेहरे की स्माइल ही मेरा साथ नहीं दे रही, और आपके चेहरे की स्माइल आपके चेहरे का साथ नहीं दे रही। नहीं, मेरे चेहरे की स्माइल मेरा साथ दे रही। Ask me why? क्यों? Because I was expecting it. Okay, we all were expecting it. I was also expecting. ये जो नतीजा है पाकिस्तान की, जो शिकस्त हुई भारत के हाथों, इट वॉज प्रीटी मच रिटन ऑन द बोर्ड। ऐसी कोई बात नहीं है परेशानी की, बल्कि आप उन 11 मुसाफिरों के लिए जो फंसे हुए दुबई में, उनके लिए पाकिस्तान वापसी के लिए दुआ करें, खैर खैरियत से वतन वापस पहुंच जाए। 11 मुसाफिर हैं, अमले समेत फंसे हुए हैं। अजमल जामी साहब, यहाँ मुझे सबसे ज्यादा जो खुशी हो रही है ना, वो इरफान साहब के दुबई ना जाने की हो रही है। मतलब यहाँ नहीं, चंगा हो गया, दुबई नहीं गए, है ना? शुक्र है आपने कल तक बड़ा मैं मायूस था। मैं अब मायूसी खत्म हो गई है। आप यकीन माने कि मेरी फ्रेंड्स जो है ना, वो कतर से, बहरीन से देखने जा रही थी मैच, और वो देखने भी गई ग्राउंड से। अंदाजा करो की फायदा, क्या फायदा हुआ आपके टिकट भर के जाने का? और उसमें देखिए एक आप चीज नोटिस करें, लास्ट जो 2-3 इवेंट हुए हैं, आप देखिए पहले होता था 60-40, 60% इंडियन होते थे, 40% हमारा फैंस होते थे। अब 10% से भी कम आ गए। वजह उनको, मतलब वो इतने आपसे मायूस हो गए, इतने आपसे बददिल हो गए। अच्छा, यहाँ पर इंडिया की, अच्छा, हमारे पास बाकी भी 2 मायूस अफराद बैठे हैं। मैं इतनी आज मायूस एंड अपसेट हूँ, एंड आई एम समवेयर एल्स, तो मैं उनको इंट्रोड्यूस करवाना ही भूल गई। अब मुझे विंक क्यों कर रहे हैं आमिर बाबा साहब? व्हाई आर यू विंकिंग? बाबा आमिर सावल यार वे, बाबा वर्ल्ड कप होवे ते पावे चैंपियन ट्रॉफी, दुश्मन मंगेगा साडे कोलों माफी। कित्थों ला लो बाबे ते चढ़ावे चढ़ा दियो, मुझे अपनी टीम ते जो लाउना ला लो। मुझे लग रहा है आप कोई क्रिकेट लवर है, लेकिन आप सदमे से पागल हो चुके हैं। बाबे की शान च गुस्ताखी, सदमे से ज़हनी हालत में खो चुके हैं। बाबे की शान च गुस्ताखी ना करी कुड़िए। बाबर आजम ने भी की सी, वेख्या ही पल्ला ही नहीं चले। आप यहाँ क्यों तशरीफ लाए हैं ये भी हम जानेंगे, लेकिन जावेद भाई हमारे साथ मौजूद है। थैंक यू फॉर जॉइनिंग अस। आप तो बहुत ज्यादा मायूस लग रहे हैं। मेरे बच्चों को बोल दो मुझे यहीं से ले जाओ, मैं ब्लाइंड हो गया हूँ। मुझे नजर आना बंद हो गया। आई ड्रॉप यू ऑफ, मैं आप परेशान ना हो, मैं आज जाते। जावेद भाई, आप कैसा महसूस कर रहे हैं? महसूस ही नहीं कर रहे कुछ। दिखाइए जरा। मैं अपनी टीम को सिर्फ इतना ही कहना चाहता हूँ, फिटे मुंह। ये कैसी बातें करें? नहीं, और भी बहुत गंदी गंदी मुगलजात मेरे ज़हन में है, लेकिन मैं वो आप चला नहीं सकते। नहीं, देखिए लाइव ट्रांसमिशन है, ऐसी बात आप नहीं बोल सकते। अच्छा चलो, अगर ऐसी बात कर ली है तो फिर पॉजिटिव लेना चाहिए ना। पॉजिटिव साहब, मैं तानू 500 दिन पहले अपना तंदुआ कटवा के आओ। आप यहाँ किस लिए आए हैं? मैं सिर्फ लोगों को यह दसन नहीं आया कि सारा काम बाबियां ते ना ला दिया करो, आप भी दुआवां करया करो ते
क्रिकेट टीम ਨੂੰ ਵੀ ਸ਼ਰਮ ਦਵਾਓ ਕੁਛ। क्या मतलब लोग क्या आप भी खुद भी खेल लिया करें? हाँ भी आप भी खेलन सारा कुछ मेरे ते ही पा देंगे ने। बिल्कुल ठीक है। नहीं मतलब अच्छा लोग बाबा कम तो तंदूरी खोता ज्यादा लग रहा है। ये तंदूरी खोता क्या मतलब? ये वैसे नई टर्म सुनी ये है। नई टर्म है तंदूरी। ये आज नई टर्म कैसे निकली? वो इनसे मैं डिसपॉइंटेड हूँ ना अपनी टीम से, तो फिर मुझे आज आमद हो रही है। आज आपको आमद हो रही है। और अजमल जामी साहब से ज्यादा डिसअपॉइंटेड नहीं है आज। दोनों बहुत ज्यादा डिसअपॉइंटेड मैं तो हूँ आज। मुझे नहीं, समझ नहीं आ रही पहले किससे अगर असल बात करनी है ना, छोटी बात कर लूंगा ताकि आप तजिया ले लें। असल बात यह है कि हमने आज के मैच में भी रिकॉर्ड बनाया। वो कैसे? देखे हम सबसे पहले चैंपियन ट्रॉफी से बाहर होने का ये रिकॉर्ड हमारे पास ही है। माशाल्लाह माशाल्लाह। अच्छा इरफान साहब आप डिसअपॉइंटेड वैसे- हैं, आंसू भी मैं आपके हाँ, देख सकती बिल्कुल हूँ। देख आप पानी पी लें, मुझे लगता है आपका गुस्सा थोड़ा ठंडा हो इनके लिए जाए। तो वो है ना कि दिल के अरमा आंसुओं में बह अच्छा गए। हिना आई नीड सम बिट टाइम टुडे। जी। मैं थोड़ा सा ना आज फैंस को कुछ चीजें भी बताएंगे क्योंकि मैं 100-200 तो मैसेज मुझे आ चुके हैं लोगों के Okay. कॉल और ये बताते हैं जो सो कॉल्ड हमारे सुपरस्टार्स हैं इनकी औकात दिखानी चाहिए आज अवाम को। जामी भाई ये अगर हिना आपको भी याद हो 2023 में ये नंबर 1 भी बने कुछ दिन के लिए, उसके बाद डिजास्टर स्टार्ट होता है। इनकी ग्रीडीनेस का ये आलम था कि इन्होंने सेंट्रल कॉन्ट्रैक्ट के हमारे सुपरस्टार ने 300% पैसे बढ़ाने के लिए एशिया कप से पहले ब्लैकमेल किया हमारे चेयरमैन को। वो वीक चेयरमैन थे, वो बेचारे माफिया मांगते हुए श्रीलंका ट्रैवल करके गए, साथ चीफ सेलेक्टर भी गए। इन्होंने खेलने से भी कुछ ने कहा जी हम खेलेंगे नहीं, ऐसे नहीं करेंगे जब तक आप हमारे पैसे नहीं बढ़ाएंगे। जी 300% इन्होंने पैसे बढ़ाए, रिजल्ट एशिया कप की परफॉर्मेंस। फिर इन सो कॉल्ड सुपरस्टार्स ने इस नेशन के साथ क्या खिलवाड़ किया, इन्होंने कप्तानी की एक बैटल शुरू की आपस में जिसकी वजह से इन्होंने ग्रुपिंग की। ठीक है, इन्होंने उसके इंतहाई बाद गंदी ग्रुपिंग, इंतहाई गंदी ग्रुपिंग की जो कि कम और अज कम इस ग्रुपिंग में इनके बड़े भी मुलव्वस हाँ थे, सारे इनके ससुर भी मुलव्वस थे, इनके सारे। चाचे भी मुलव्वस थे, दोनों साइड की थी जी। इनके चाचे भी, इनके मामे भी और इनके चाहने वाले भी। यानी कि साले सौरे सारे इकट्ठे हो गए। अच्छा फिर क्या समझे हो? इन्होंने फिर कप्तानी का बैटल किया, उसकी ग्रुपिंग की। तीसरी इन सुपरस्टार ने इस कौम के साथ ज्यादती ये की कि एक ग्रुप बनाया कोर, नेपोटिज्म ऐसा किया किसी बच्चे को आने नहीं दिया। जब कोई आता था उसको चांस नहीं दिया जाता था, उसका नंबर चेंज करते थे, उसको डिस्कार्ड करते थे ताकि वो बाहर बैठा रहे। उसके बाद सुपरस्टार्स ने ये क्या किया कि इन्होंने लीग सेंट्रल कॉन्ट्रैक्ट के अलावा लीग क्रिकेट के लिए एनओसी के लिए बोर्ड को ब्लैकमेल किया। फिर उसके बाद इन सुपरस्टार्स ने क्या किया, सो कॉल्ड सुपरस्टार्स ने, कि अपनी मर्जी की चीजें कराने के लिए चाहे वो पीएसएल है या कुछ है उसमें इन्फ्लुएंस डाला। फिर इन सुपरस्टार्स ने आपके इस नेशन के साथ क्या किया, इन्होंने डोमेस्टिक खेलने से इनकार किया। फिर इन सो कॉल्ड सुपरस्टार्स ने क्या किया कि बोर्ड या सिलेक्शन कमेटी में जो भी होता है इनके एजेंट के थ्रू बंदे आते हैं, इनके एजेंट के थ्रू लोग आएंगे। तो जब आप इस नेशन के साथ, आप वन स्पोर्ट नेशन है, पूरी नेशन बाकी स्पोर्ट्स आपकी अनफॉर्चुनेटली ऑब्सोलीट हो चुकी है। एक स्पोर्ट है जो आपको प्राइड देती है, नेशन को प्लेयर देती है, आपने उसके साथ खिलवाड़ किया। और जो करता धरते थे वो भी स्टेक होल्डर उतने रिस्पॉन्सिबल हैं, जो हेल्म ऑफ अफेयर में लोग बैठे हैं वो भी उतने रिस्पॉन्सिबल हैं। रादर देन कोई एक्शन लेते भारती ना इतनी इन्फॉर्मेशन नहीं आनी थी। नहीं, हम आखिरी लम्हे तक सपोर्ट करते रहे। देखिए इस चीज को ना मैं जावेद भाई ने ना, जावेद भाई ने छक्का मार दिया है। मैं 2 साल आउट ऑफ द पार्क है। मैं जामी भाई 2 साल ये चीजें डाइजेस्ट करता रहा, ऑन एंड ऑफ हम बात करते रहे, शायद इंसान के बच्चे जारी बात है, हमारी तो चीजें को मजबूरी है ठीक ना, लेके चलेंगे। हमने कौम की लेकिन इन्होंने देखिए ये इससे ज्यादा हो नहीं सकता। आप आप ये देखिए कि आप कंपैरिजन किंग बनते रहे हैं, आप सारा कुछ यहीं बनते रहे हैं। आपकी परफॉर्मेंस देखिए, एक सिंगल इंडिविजुअल आपकी टीम में ऐसा नहीं है मैच की विनर परफॉर्मेंस। बस उनके 11 के 11 इन्होंने मेरा दिल तोड़ देता है। हर शय फाड़ दियांगा, आग ला दियांगा मैं हर शय नू। नहीं लानी है, जो होना सी हमारा सेट जल जाएगा, क्या जो कर रहे होना हैं? सी हो गया। मेरे मौकल मेनू मामा पैर बाबा जी हमारी 11 लोगों ने 25 करोड़ को आग लगा दी है, तो आप क्या लगाएंगे? वो कहने ने मुअक्कल गाला काट रहे ने, तो मैं किसी और की कढ़न। पूरा पाकिस्तान गाना कट रहा पाए ना। अर्ज ये है कि ये जो बाबे हमारे ये मैच से पहले जो प्रेडिक्शन करते हैं और जो वायरल होती है वो तौबा है ना। उदू मुअक्कल गाला नहीं काट दे। अच्छा ਲੋਕਾਂ ਨੇ वैसे ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਪੈਸੇ ਵੀ ਦਿੱਤੇ ਨੇ ਕਿ ਮੌਕਲਾਂ ਨੂੰ ਭੇਜ ਤਾਂ ਕਿ ਮੌਕਲ ਖਿਲਾੜੀਆਂ ਦਾ ਰੂਪ ਲੈ ਕੇ ਖੇਲਣ। ਮੈਂ ਮੌਕਲ ਭੇਜੇ ਨੇ, जी ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਪਰਫਾਰਮੈਂਸ ਜਿਹੜੀ ਜ਼ੀਰੋ ਗਈ ਹੈ। मेरी बात है, जब प्लेयर ही परफॉर्म नहीं करेगा तो मुअक्कल खाक करेगा। अच्छा मैं इसमें लास्ट बात एक ऐड करना चाहूंगा इस बात के अंदर कंक्लूड करते हुए। आपके कहते हैं कि जामी भाई जो आपकी कंट्री मैं आप मुझे छेड़ रहे हैं, मैं लास्ट आप मुझे छेड़ रहे हैं क्योंकि भरा बैठा हूं मैं। जो जामी आपकी भाई जो बारी चीज है, जो कंट्री की सिचुएशन होती है ना, जो टर्बुलेंस होती है वो आपकी स्पोर्ट्स में रिफ्लेक्ट करती है। हमने ग्रेजुअली 2000 से लेके 96 97 में हमने वो स्टार्ट लिया।
پہلے اسکواش ختم کی, پھر ہاکی ختم کی, اور پھر گریجولی ہم نے باقی سپورٹس کو ختم کرنا شروع کیا. آج آپ 2 سال سے اس ٹریک کے اوپر موجود ہیں, آپ پرسسٹنٹ ہیں کہ یو وانٹ ٹو فنش دا کرکٹ ایز ویل. آپ نیشن کو کسی بھی طرح اکٹھا یونائٹ پلیئر دینا ہی نہیں چاہ رہے. ان کو آدھی قوم کو آپ نے سائیکوپیتھ بنا دی ہے. یہ عرفان ٹھیک کہہ رہے ہیں نا. اس سے پہلے کہ جاوید بھائی کا ہم شکوہ سنیں, کیونکہ جب یہ کرکٹ کھیلتے تھے نا تب انڈیا کی مجال نہیں ہوتی تھی نزدیک آنے کی. بالکل. آپ عمران خان یا جاوید میاں داد یا وسیم اکرم کے ایرا تک, حتیٰ کہ انضمام کے ایرا تک انڈیا پاکستان کا کمپیریزن کر لیں, پاکستان اس میں ڈومینیٹ کر رہا ہے ادر دین ورلڈ کپ. ورلڈ کپ میں ہم انفارچونیٹ رہے ہیں. انزی کے ایرا تک بھی ہم نے انڈیا کو ڈومینیٹ کیا. یہ پچھلے 8, 10, 12 سالوں میں یہ ریئل ڈکلائن ہے اگینسٹ انڈیا. جب یہ کھیلا کرتے تھے نا اس دور کی کیا ہی باتیں میں بتاؤں. ان کی تو جملوں سے, ان کی بیٹنگ سے, ان کی باڈی لینگویج سے انڈین پلیئرز آفینڈ ہوتے تھے, مایوس ہوتے تھے, ڈپریس ہوتے تھے. کئی ایک مثالیں ہیں. اور اب جو آج میچ کھیلا گیا اس میچ کی 2 اہم باتیں ہیں. ایک, آپ ٹیم کو گراؤنڈ میں دیکھیں, نہ انٹینٹ ہے, نہ باڈی لینگویج ہے, کندھے اترے ہوئے, چہرے اترے ہوئے, اور آنکھوں کے اور چہروں کے اوپر 12 بجے ہوئے. آپ کو لگ ہی نہیں رہا سنس دی بال 1 ٹل دی اینڈ کی یہ میچ جیتنے کے لیے آئے ہیں. کیچ یہ چھوڑ رہے ہیں, یہ فیلڈنگ ان سے نہیں ہو رہی, رننگ ان سے نہیں ہو رہی. اور دوسری خاص بات جو بتاؤں, یہ پہلا موقع میں نے دیکھا ہے کیونکہ ہم نے سپورٹس کو کافی عرصہ کور کیا. پانی کیوں پی جا رہے ہیں ادھر مچھلی چڑھی ہے. یہ پہلا موقع میں نے دیکھا ہے کہ جب کہ پاکستانیوں کی اکثریت آج میچ دیکھتے ہوئے, میچ شروع ہونے سے لے کے اب تک جانتی تھی میچ کا نتیجہ کیا ہوگا. یوزلی لوگ دعائیں مانگتے ہیں, ایکسائٹڈ ہوتے ہیں. آج لوگوں کو پتا. اور میں نے کل ہی یہ بات کر دی تھی. اچھا, جب سے یہ ہم بات کر رہے ہیں اس میچ پہ, آئی تھنک عرفان ظہیر صاحب واز دا اونلی پرسن جو سپورٹ کر رہے تھے ٹیم پاکستان کو. آلدو بینگ اے پاکستانی ہم بھی سپورٹ کر رہے تھے. وہ ایک ہماری بھی وہ دل میں جذبہ ہے, ہم بھی دعا کرتے ہیں پاکستان جیتے. لیکن دے ڈس اپوائنٹڈ اس. وہ بات کرتے ہیں نا جو ہم بریانی کی وہ ورلڈ کپ میں ان کو پڑی ہوئی تھی, پریکٹس میچز کی بجائے وہ بریانی پہ لڑے ہوتے تھے. تو ان کی انٹینٹ آج میں دیکھ رہی تھی کہ وہ جو باڈی لینگویج ہے. آپ عرفان ظہیر سیکنڈ کریں گے, آپ نے آج وراٹ کوہلی کی اننگز دیکھی, کیا بات ہے. پہلی گیند سے لے کے آخری گیند تک اس کی آنکھیں دیکھیں, اس کا چہرہ دیکھیں, اس کی باڈی لینگویج دیکھیں. 36 سال کی اس کی عمر ہے, اور جیسے وہ سنگل کو ڈبل میں کنورٹ کر رہا تھا نا, دیٹ واز انف فار ٹیم پاکستان ٹو لرن کہ کھیلتے کیسے ہیں. ایگزیکٹلی, میچ بھی لگایا اور اتنی خوبصورت. آپ یہ دیکھیں عرفان, ایک منٹ رکیے کہ معذرت, مجھے پتا آپ آج بہت بھرے بیٹھے ہیں. یہ پاکستانی ٹیم 80 اور 90 کی دہائی میں کھیل رہی ہے. پہلے 20 اوور میں 120 گیندیں ہوتی ہیں. 120 گیندوں میں سے 80 سے 90 گیندیں ہم نے ڈاٹ کھیلی ہیں. ڈاٹ انہوں نے خاک میں 25 اووروں میں 100 بولیں ہم ڈاٹ کھیل چکے تھے. پچھلے میچ میں 162 ڈاٹ بولیں کھیلی ہم نے 150 میں سے. ٹھیک ہے, ہاں جی. تو جب آپ 300 میں سے 150-60 بولیں ضائع کر دیں گے, ڈاٹ کھیلیں گے, یہ کون سی ماڈرن ڈے کرکٹ ہے؟ اچھا, اس میں 2 چیزیں ہیں. ایک لطیفہ چھوڑا لطیفہ. وہ کل آسٹریلیا اور انگلینڈ کا میچ ہوا. آسٹریلیا نے چیز کیا, ان کا ایک پلیئر ہے انگلش, کیا نام اس کا, جوش انگلش. ہاں انگلش, نیا لڑکا ہے, اس کی پہلی سینچری تھی. اس نے 77 گیندوں پہ سینچری ماری. 77 گیندوں پہ سینچری ماری, 104 رنز بنائے. تو کسی نے لکھا کہ یہ انگلش ہے, آگے لکھا اردو کیا ہے, اردو میں رضوان دکھایا ہے 77 گیندوں پہ 46 رنز. یار ایسے ہی. اچھا, یہ اس میں نا 2 چیزیں ہیں. مجھے اٹھا دو, آج یہ غصے میں پتہ نہیں کیوں مجھے لگ رہا ہے آپ کو کیوں نہیں اچھا. تھوڑا ٹھنڈا کریں ان کو یار. مہربانی, آج تو بھابھی بھی کہیں گی نا کھانا کھا لو, تو انہوں نے کہنا خبردار گھر میں کسی نے بابل اعظم کا نام لیا. دیکھیں, آپ کا ڈبیکل سٹارٹ ہوتا ہے 2013-14 سے. یہ بندہ سپیڈ بریکر والا رو رہا ہوندا. بہت اعلیٰ. 2013-14 میں ماڈرن ڈے کرکٹ ہوئی چینج, ایوالو ہوئی. انہوں نے 350 کی کرکٹ کھیلنا شروع کی. آپ نے وہ جو مائنڈ سیٹ تھے اس ٹائم کے جو کیپٹن تھے, انہوں نے آ کے آپ کو 240-50 پہ روکا. آپ نے اس میں سے 1 آف وکٹری ملتی تھی, اسی طرح جس طرح اس سے بھی برا حال تھا. پھر 2017 میں سرفراز کی کپتانی میں جب چیمپئن ٹرافی جیتی, 2 سال آپ T20 میں نمبر 1 رہے, آپ نے 11 سیریز کنزیکٹیو جیتی, آپ کو ایک ٹریک ملا. اس ٹائم ایک سرٹن گروپ نے آ کے PCB کو ہائی جیک کیا, سرفراز کو ریموو کیا, لڑکوں کو ہٹایا, ایک سرٹن اسی طرح میڈیوکر لوگوں کو لا کے بٹھایا. ان کو اداروں کے اندر سلیوز چاہیے, ان کو کام کرنے والے لوگ نہیں چاہیے.
یہ جنرلی پاکستان کے کلچر بن چکا ہے. جو صحیح بات کرتا ہے, جو جینون آدمی ہے, جو اتھارٹی رکھتا ہے, اسے کہتے ہیں اسے سائڈ پہ کریں. ہمیں ہاتھ باندھنے والا سلیو چاہیے جو آگے کھڑا ہو کے کہے جی سر, اور جو ہم کہیں اسے کرواتے جائیں. کس طرح رانا فہیم اشرف آ گیا ٹیم میں, کیسے خوش دل شاہ آ گیا. آپ نے ایک پروسیس فالو کرنا تھا. کیا کیا تھا عرفان خان نیازی نے جس میں آپ نے ٹیم سے باہر کیا ہے؟ 4 ڈیبیو میچ میں 4 آؤٹ کرتا سفیان مقیم. میں اسی کی بات کرنے لگا ہوں. سفیان مقیم جو ہے اس نے 4 آؤٹ کیے تھے ڈیبیو میچ میں, اس کو باہر کیا. فیصل اکرم زمبابوے کے اگینسٹ ایک سیریز کھلا کے آپ نے باہر کر دیا. یہ تو فیوچر سٹار آ رہا ہے ہمارے پاس, ہمارا دوست کیسے آگے کھیلے گا؟ اس کو کھلانے کے لیے رانا فہیم اشرف کی پرچی کیا ہے سب کو پتا ہے. اچھا اب آ جاتا ہے, اسے کہتے ہیں انٹلیکچوئل ڈس آنیسٹی. آپ جب کسی اور طریقے سے نہیں ڈس آنیسٹی کر سکتے تو پھر آپ دوسرے رستے سے آتے ہیں. آپ ان بچوں کو چانس ہی نہیں دیتے. ایک میچ کھلایا, باہر کیا, نمبر چینج کیا, اس طرح گھبراتے ہیں. اچھا ان کی بدنیتی کا رزلٹ یہ ملا جب انہوں نے یہ گریڈینس کے اندر گئے, بیٹل کی, کپتانی کی جنگ کی. اللہ تعالیٰ نے انہی پلیئروں سے برا پرفارم کروایا. اب دیکھیں تو صحیح ان کی شکلیں, 10 اووروں میں 90, 6 اووروں میں 70, اسی طرح وہ 20-25 سے اوپر نہیں جا پا رہا. کنگ بنتے ہیں 28 رن سے اوپر رنز نہیں ایوریج ہے. آپ جامی بھائی آپ کو یاد ہوگا پاکستان نے 10 سال کے پورا ٹینیور میں ایک انڈیا سے میچ جیتا 2021 میں جو 10 وکٹوں سے. ایک میچ ان دونوں نے جتایا بابر رضوان نے. اس کی لینی ہمیں ابھی تک پڑ رہی ہے, دماغ انہوں نے پوری قوم کے موف کر رہی ہے. بریک سے پہلے سن لیں, بریک سے آپ کو ہنا اور عرفان اور دیگر جو دیکھ رہے ہیں, دیکھیے ایک تو یہ کرتے ہیں برا پرفارم, آؤٹ ہوتے ہیں, انتہائی برا کھیلتے ہیں. اس کے بعد جو سب سے بڑا ٹارچر ہے نا وہ یہ ہوتا ہے کہ جیسے ہی بریک آتی ہے نا اوور کے بعد, اس کے بعد ایڈ بھی نہیں پیتھیٹک پلیئرز کے ہوتے ہیں. اور ان کمرشلز میں جو ان کی ایکٹنگ ہوتی ہے وہ بھی انتہائی بیڑا گرک ہوتی ہے. اس بندے سے زیادہ سڑے ہوئے ہیں. ابھی بریک لینی ہے, حاضروں کے بریک کے بعد دیکھتے رہیے سنو تو صحیح ICC چیمپئنز ٹرافی. اینڈ وی آر رائٹ بیک آفٹر دی بریک. یو آر واچنگ سنو تو صحیح. جاوید بھائی آپ بریک میں کچھ پوچھ رہے تھے مجھ سے. میں نے کہا تیرے پلش میں نیلے چھوٹے کے کچلے پلے ہوں گے. 2 چال میری چائے میں ڈال دو, 3 چال ان کی میں بھی ڈال دو. میرے لیے ڈال دو بھائی, بلکہ ان کو صرف دے دے. ان کو ڈالنے ہیں تو ٹیم کو ڈال کے دیں, مجھے ان کو نا تھوڑا سا سندور ڈال دیں تاکہ ان کی آڈیو بند ہو جائے. جاوید بھائی اگر آپ نے کسی کے چائے پانی میں کچھ ڈالنا ہے نا تو تھوڑی سی شرم کے قطرے ٹیم مینجمنٹ اور ٹیم میں ڈال دیں. یہ ناممکن بات, تھوڑی سی ٹیم دی دعوت کرنی ہے. میں منتظر ہوں کہ ان لائک ادر گریٹ سپورٹس ٹیم اینڈ گریٹ سپورٹس مین جو ایسی خوفناک شرمناک شکست کے بعد پیپل سٹیپ ڈاؤن. ایسے ہی لوگ کہتے ہیں جی یہ میں استعفیٰ دیتا ہوں. ایسے ہی آپ انگلش پریمیئر لیگ کے فٹ بال کلبس کی گیم دیکھ لیں, آپ فٹ بال دیکھ لیں, کرکٹ دیکھ لیں, باقی دنیا میں ہاکی دیکھ لیں. ایسی شرمناک شکست کے بعد ٹیم مینجمنٹ, سلیکشن, کیپٹن وہ سٹیپ ڈاؤن کرتے ہیں کہ جی سوری ہم آپ کی امیدوں کو پورا نہیں اتر سکے, ہم سٹیپ ڈاؤن کرتے ہیں. ایک نئی ٹیم بنے, نیا کیپٹن آئے, نئی سلیکشن کمیٹی آئے اور بہتر چیزیں ہوں. لیکن اس کے لیے پتہ کیا چاہیے ہوتا ہے؟ تھوڑی سی غیرت اور تھوڑی سی شرم. یہ اس کی جگہ کانٹری پتہ کیا کرتے ہیں, یہ بڑی گاڑی لیتے ہیں, اس کی فوٹو لگاتے ہیں, اس کی آواز اونچی کر کے سڑکوں پہ پھرتے ہیں. ٹھیک ہے, یہ سن گلاسز لگا کے عام پبلک میں جاتے ہیں, جب کوئی فوٹو لینے آتا ہے اس کو دھکے دیتے ہیں. یہ میں اپنی آنکھوں سے دیکھا ہوا ہے, نام کہیں گے, نام بھی کبھی بتا دیں گے آپ کو. ان کا مائنڈ سیٹ یہ ہے. پیٹ کمنز کی آپ کو ویڈیو دیکھی ہوگی, انڈیا کو ہرایا ٹیسٹ سیریز ہر ایئرپورٹ پہ, کیونکہ آسٹریلیا کا ڈسٹنس ایک وینیو سے دوسرے پہ ڈبا تھا. وہ ہر جگہ پہ ہر پلیئر اپنا لگیج اپنی ٹرالی خود کیری کرتا رہا. ٹھیک ہے, آل دو کہ ہمارا جو ایشین کلچر ہے وہ انتہائی اس طرح کا ہے جی, ہم پتہ نہیں کیا چیز ہیں, یہ تو انسان نہیں سمجھتے. ایڈ چلا رہے ہیں جی 7 کروڑ کا بلے کا ایڈ مل گیا, اس بلے کا 7 کروڑ کا اچار ڈالا ہے اس نیشن نے جس سے 28 سے اوپر سکور نہیں ہو رہا. انڈیا کے خلاف آپ کے 100 نہیں ہوا آپ سے. تو مطلب ہم نے کس عوام کو کس چیز کا بیوقوف بنا رہے ہیں. میں نے آپ کو کہا نا ایک میچ 2021 کا جو ہم نے دبئی میں 10 وکٹوں سے جیتا تھا, ہماری اگلی نسلوں تک کو کھا گیا وہ میچ. یہ غصے کے چکر میں جیکٹ اور جاوید بھائی میری بات سنیں. یہ جب آپ کا دور تھا نا, ہاں جی, تو آپ ہوں یا آپ کے ہم اثر دیگر تمام پلیئر جتنے بھی 2-4 کو نکال کر تھوڑے شرمیلے مزاج کے, باقی تمام پلیئرز کو کیمرہ مائک فیس کرنا آتا تھا, باڈی لینگویج تگڑی تھی, کانفیڈنٹ تھے, چاہے اردو میں بات. یہ واحد ٹیم میں نے دیکھی ہے, نہ ان کو بات کرنے کا سلیقہ نہیں ہے, نہ ان کی کوئی باڈی لینگویج ہے, نہ ان کی کوئی گرومنگ ہے,
اور اگر اشتہار بھی کرتے ہیں تو اتنا جعلی کرتے ہیں. وسیم اکرم اشتہار کرتا تھا, اچھا اشتہار کرتا تھا, عمران خان کرتے تھے, شعیب اختر کرتا تھا, وقار کرتا تھا, یعنی ایڈ کرنا کوئی بری بات نہیں, پوری دنیا کے لوگ کرتے ہیں. آج میچ کے بعد جو ویرات کوہلی کی گفتگو تھی مین آف دی میچ کے بعد, وہ گفتگو سلیبس میں پڑھانی چاہیے. کمینڈیبل بھائی, سلیبس میں کوئی شک نہیں کہ وہ کیا گفتگو کر رہے ہیں. اور اس کے کانٹری جو ہمارے جو تھا, جو باڈی لینگویج تھی, ہمارا جو کپتان ہے, آپ کپتان کیونکہ سارا ہر پلیئر ہی آپ کا ایمبیسڈر ہے, کپتان چونکہ سب سے ٹاپ پہ ہوتا ہے, تو ہمارے کپتان کا ریلیجیس ہونا بہت اچھی بات ہے. اب ان کو یہ ذاتی, اچھا اب ان کا مسئلہ کیا ہے, الفاظ کا مسئلہ جو آپ بات کر رہے ہیں, وہ بری پرفارمنس کے آگے انشاءاللہ لگا رہا ہے, بری پرفارمنس کے آگے ماشاءاللہ لگا رہا ہے. ان کو یعنی کہ اپنے الفاظ کے چناؤ کو ہی نہیں پتا. بھائی اردو بول لے, میں نے انشاءاللہ ماشاءاللہ بھائی اردو بول لے, تو یہی مسئلہ ہے نا, اردو بولے نا, اردو میں بھی ایسے ہی کرتے ہیں. آپ اردو سن کے دیکھ بھائی یہاں پر یہ میں کہنا چاہوں گی کہ بات کرنے کا نہیں پتا, آپ نے باقی چیزیں کیا سے ٹھیک کرنا ہے, آپ نے لڑکوں کو کیا گروپ کرنا ہے. بھائی انڈیا نے کیا زبردست آج پرفارمنس دی ہے, ایک بار تالیاں ہو جائیں انڈین ٹیم کے لیے. بھائی میں تو لٹرلی فین ہو گئی, ان کی باڈی لینگویج, ان کے بیٹرز, ان کے بولرز, فیلڈرز, سب نے انہوں نے دو کیچز پاکستان کے چھوڑے, انہوں نے کوئی فرق نہیں پڑا. ہم نے بھی چھوڑے, ہم نے سب سے پہلے خوش دل نے چھوڑا نا, تب تو دل پہ کچھ پتہ نہیں کیا چھریاں چلی. میں نے کہا کیچ ہم نے چھوڑے ہیں, بعد میں انہوں نے ہمیں نہیں چھوڑا. بابا جی ان کی بیٹ لمبی ہے, آپ ادھر کان پکڑ یہ نا پاکستانی ٹیم ہاں جی اپنی فاسٹ بالنگ اور آن فیلڈ اپنی جو اگریسو باڈی لینگویج نا اس کے لیے جانی جاتی تھی. میں بار بار ان کی طرف اشارہ پتا کیوں کر رہا ہوں, یہ اگر بیٹنگ کر رہے ہوتے تھے انڈیا کے خلاف تو وکٹ کیپر, سلپ پہ کھڑا بندہ اور جو بالر تھا اس کا بیڑا غرق کر دیتے تھے. مثلاً ایک ان کا لطیفہ بڑا مشہور ہے, ایک بالر تھا سنیل گواسکر کھڑے تھے پیچھے اور کرمانی صاحب کیپر تھے, تو ایک بالر اسپن ڈال رہا تھا, انڈیا میں کھیل رہے تھے جاوید میاں-داد, تو یہ بار بار کہہ رہے ہیں اوے تیرا لوم نمبر کیا ہے, اوے تیرا لوم نمبر کیا ہے. تو وہ بالر بیچارہ اپسیٹ ہو گیا. تو وہ کرمانی صاحب نے سنیل گواسکر سے پوچھا بھائی یہ جاوید بھائی کیا کر رہے ہیں, تو انہوں نے کہا یہ جاوید جانے اور بالر جانے. بعد میں جب انہوں نے پوچھا ان سے آ کے سنیل گواسکر اور کرمانی نے, یار کیا ہم سے تنگ کر رہا ہے, اور بالر بھی آ کہتا ہے کیا بار بار لوم نمبر پوچھ رہے ہیں, کیا تیرے کو وہاں سکسر مارنا ہے, سکسر مارنا تیرے لوم وہاں پہ. وہ اگلا بالر جو ہے اپسیٹ ہو گیا. اب آپ ان کی باڈی لینگویج دیکھیں, یہ کھڑے ہیں ایک باڈی لینگویج کا پلیئر آپ کے پاس ہے ساجد خان, جس نے آپ کو ٹیسٹ سیریز میں کم بیک کروایا. بھائی یوں کر کے آتا تھا, ٹھیک ہے, ایک لڑکا آیا جس نے آپ کی ٹیم کو ٹیسٹ میں چینج کیا, آپ نے اتنی زیادہ اس کے ساتھ بھی زیادتی کی, آپ نے اس کو بھی ٹیم میں جگہ نہیں دی. آپ دونوں چنے کھائیں جائیں, آپ دونوں, آپ بابا جی, آپ عامل بابا, آپ بھی چنے بابا ادھر آؤ, ہم چیری اڈی کھیلتے ہیں. میری بات سنیں, اب آپ ایسا کریں, وہ محبوب کو وہ لانے میں قدموں میں لانے والے, ہاں محبوب قدموں میں وظیفے دینا بتانا شروع کر دیں, تعویذ دینا شروع کر دیں, کیونکہ جو آپ کی پریڈکشن تھی نا کہ پاکستان جیتے گا, وہ آپ مجھے آنکھیں, یہ سٹائل ہے آپ کا. جن نے چپیڑ ماری ہے بابے یار بہت ادھر ادھر گل جن نے کام ٹھیک کیتا ہے. بابا جی مجھے کوئی ایسا تعویذ دیں کہ آپ کا محبوب میرے قدموں میں آ جائے. بابا جی کوئی ایسا تعویذ ہے جس سے ٹیم کو تھوڑی شرم آئے؟ ساڈے کو توید نہیں, میں انہاں دی دعوت کرنی ہے, ذرا زہر سستی ہو لیندے بچے. زہر تو سستی ہے, آپ بتائیں کتنی چاہیے. بابا جی آپ کی فیملی ہے اور اپنے بچے میں لون لا کے کھا گئے ہے بابے دی فیملی ہے. کسی دن مجھے فیملی سے ملوائے, میں نے کہنا کچھ نہیں, سامنے بیٹھ کے ایسے ایسے کر رہے. شرم کاری یار, لڑکی بیٹھی ہوئی ہے, تو آنکھیں ماری جا رہے ہیں. بابا جی اچھا میری بات سنیں, اب کیا بنے گا, اب کیا مستقبل دیکھتے ہیں ہماری ٹیم کا؟ کچھ نہیں بننا کی ہے. اگر اس دور دے وچ ہٹلر ہوندا انہیں انہوں کٹھیا کر کے ڈس ڈس کر دینا سی. نہیں ڈس ہمارے بھی کچھ جذبات ایسے ہیں, ہم سے پوچھو, وہ تو کبھی کٹنگ نہیں کرواتا, اس سے کیا پوچھیں. ایک بہت انٹرسٹنگ سوال, اجمل جامی صاحب, تم ہارو یا جیتو ہمیں تم سے پیار ہے, اب ابھی بھی اس چیز پہ وہ پیار اس لیے کرنا ہے, ہم سے ہیں, ہم سے ہیں. یہ ہمارے نوجوان ہیں, ہمارے کھلاڑی ہیں, گرین شرٹس پہنتے ہیں, یہ گرین شرٹس پہنتے ہیں. یہ قومی ترانہ جو جب بجتا ہے اسٹیڈیم میں, تو یہ وہاں کھڑے ہو کے اس قومی ترانے کی, اس پرچم کی, اس ملک کی ترجمانی کرتے ہیں. ان سے پیار تو کرنا پڑے گا, لیکن اس پیار کے بدلے. ایک سیکنڈ, یہ دیز پیپل آر چوزن بائی گاڈ, یہ اللہ تعالیٰ نے ان سب پاکستانی
26 करोड़ में से ये सबसे ब्लेस्ड लोग हैं जिनको ये अल्लाह ताला ने चुना है इस काम के लिए, ठीक है, चांस दिया है, लेकिन मुझे लगता है नहीं, उनके लिए ये सबसे ज्यादा ब्लेस्ड लोग हैं। लेकिन अगर अपनी अब ग्रीडीनेस को आगे लाएंगे, मुल्क को पीछे करेंगे, अपने पर्सनल मैटर को लेके आएंगे, सवाल था तुम्हारा, टीम को, जो टीम के लिए फाइट करेगा, हार जीत मेरे लिए मैटर नहीं लगती, जो फाइट करेगा उसके लिए है, जो नहीं करेगा। मैं आपको जवाब दे देता हूँ जी। आज ट्विटर पे जितनी गालियां जवाद अहमद को इस गाने की वजह से पड़ रही है उतनी गालियां टीम को नहीं पड़ रही। नहीं, बता दें फिर है प्यार। देखिए जो अच्छा टीम में खेलेगा उसके लिए प्यार है। किसी ने खेला है उस तरह। इरफान भाई जितना आप गुस्से में ना, मुबारक दूं आपको, शो के स्टार्ट से ही आपके सेल खत्म हुए हो, जा ही नहीं रही आज ही हो। कोई बात नहीं। जावेद भाई, अगर वैसे आज आपको रिजवान को, बाबर को मैच से पहले और मैच के बाद को मशवरा देना हो तो क्या होता है? ये ब्रेक में देना मशवरा, प्लीज प्लीज प्लीज, हमारी ब्रेक भी बहुत जरूरी है। अच्छा चलो फिर हिना को छोड़ो, नाज़रीन हम लेते हैं यहाँ पे एक ब्रेक। आप भी इनको गालियां दे, हम भी दे रहे हैं। ये टीम लगाना भूल गए हैं। अभी लेते हैं जी, हाँ टीम को, उनको ही कह रहा हूँ, और क्या कह रहा हूँ, इधर बाबा जी को, बाबा जी का सर तो देखो लग रहा। And we are right back after the break. You're watching Suno To Sahi, ICC Champions Trophy special transmission. आज जब शो खत्म होगा ना, आप लोग चले जाना हॉल को, बाहर से ताला लगा के, मैं और इरफान इधर ही आज सारी रात चिल्ला होगा इनको, मैं बहुत बुरा भला कहूंगा टीम पूरी को। मेरी बात तो इनका क्या करना है? ये हमारे पास ही होंगे। अच्छा हाँ, इनके सर पे तो हम हैं। अच्छा मेरी बात सुनिए, बाबा कितना जालिम है, अपनी सारी बीवी खा गया, उसका परांदा बाहर रह गया। अच्छा मेरी बात सुनिए, सब बातें बाबे का सर की कह रहे हैं, पागल है। मेरी बात सुने आप जावेद भाई। हाँ जी। कोई उम्मीद नजर आ रही है अभी सेमीफाइनल तक पहुंचने में? आप अपना एक्सपर्ट्स ओपिनियन हमें। बिल्कुल आ रही है। पहली दुआ ये है पूरी कौम करे कि पूरे वर्ल्ड में ना तीसरी जंग अजीम शुरू हो जाए। ऑस्ट्रेलिया वापस चला जाए, इंग्लैंड वापस चला जाए, साले के साले निकल जाए, एक साले के साले निकल जाए। एक सिनेरियो वो बड़ा मौजूदा है जो हमेशा से हमारे साथ रहा है जी, कि बांग्लादेश जो ना वो न्यूजीलैंड को अच्छी तरह हराए। अच्छा। उसके बाद इंडिया भी न्यूजीलैंड को अच्छी तरह हराए। अच्छा। और फिर पाकिस्तान बांग्लादेश को बहुत अच्छी तरह हराए। ये एक ऐसा सिनेरियो है, यानी आई मीन ऐसे ही यानी आप देखें ना कि बांग्लादेश न्यूजीलैंड को अच्छे मार्जिन से हराए, फिर इंडिया न्यूजीलैंड को बहुत बुरी तरह हराए, फिर पाकिस्तान बांग्लादेश को बहुत अच्छी तरह हराए, और फिर नेट रन रेट पे देखेंगे कि पाकिस्तान ऊपर, मतलब सब इम्पॉसिबल ही है। नहीं तो सारी दुनिया की लाइट ऑफ करके कहते हैं पाकिस्तान जीत गया। एग्जैक्टली। आज फिर आप इधर यही कर लीजिएगा। यार ये आपको बताऊं, ये ब्रेकिंग न्यूज से कम नहीं है कि पाकिस्तान से बारिशों वाला ये जो सिस्टम नहीं आया था वो भी वापस चला गया। कसम से सचमुच चला गया। बांग्लादेश का जो मैच है ना पाकिस्तान में, उसमें वो बादल इसलिए वापस चले गए, उसमें रेन फोरकास्ट है, वो वॉश आउट हो सकता है मैच, वॉश आउट ही होना। और देखें ना, अब आपके पास तो देखें हिना जी, हमारी सियासत में तो है ना क्रिकेट वक्री है, वहां पे न्यूट्रल अंपायर है, आईसीसी करवाती है। एग्जैक्टली। वरना शायद हमको फॉर्म 47 की कहानी चला ही देते। नहीं आईसीसी चलाता है बीसीसीआई के साथ मिलके। बीसीसीआई क्यों नहीं चलाता? बिल्कुल चलाता है, वेन्यू नहीं सिलेक्ट किया उन्होंने। लेकिन बीसीसीआई तगड़ा है ना। हाँ तगड़ा। जावेद भाई कुछ कहना चाह रहे हैं ना? आज सिर्फ सुनना चाह रहा हूँ मैं। अच्छा आज आपको मैं एक और लतीफा सुनाता हूँ। सुनाएं भाई, आज आपके ही सुनेंगे। पंजाब भर की ना बाकी लतीफा है, और उस पर अफसोस भी करना है। अफसोस, पंजाब भर की जो जेलें हैं ना, अडियाला समेत कोटला, सेंट्रल जेल, 40 से ज्यादा जेलें हैं। तो वहां चूंकि पाकिस्तान इंडिया का मैच था, एंटीसिपेशन बड़ी थी, तो जो महकमा दाखिला पंजाब उन्होंने इंतजाम किया कि हर जेल में मैच दिखाया जाए। तो कम्युनिटी सेंटर होते हैं, वहां पे एक बड़ी छोटी स्क्रीन लगा देते हैं, तो उसके बाद वहां बैठ जाते हैं लोग देखने के लिए मैच। तो जैसे ही पहली इनिंग्स खत्म हुई तो लोगों ने तबसरे पता क्या किए कि ये असल में कैदियों के लिए डबल सजा है। क्या आप ये मैच देखें? 100% बिल्कुल बहुत ज्यादा सजा उनको डबल लगी। तीन कैदी तो दौड़ पे ने इन्होंने मारन ली। अच्छा जेल तोड़ के निकल गए नहीं तो बाबा जी मेरी बात सुने, आपका बिजनेस तो अब खत्म हो गया। ये उंगलियों पे क्या गिन रहे हैं? ये इनका धंधा खत्म है ना, खत्म हो गया। जो प्रेडिक्शन आपने दी थी ना, ये जो सारा दिन पाकिस्तानी टीम को गालियां पड़ी ना, उसकी काउंटिंग कर लें आप। बाबा जी कोई हिसाब किताब कोई हिसाब लगाए? मेरे मौकला ने भी कह देता है टीम कभी भी नहीं जीतेगी। क्यों?
ਕਿਉਂਕਿ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਹੱਡਾਂ 'ਚ ਪਾਣੀ ਭਰਿਆ ਹੈ। अच्छा ਇਹ ਦੌੜ ਨਹੀਂ ਸਕਦੇ। ਇਹ ਵਾਹ ਟੀਮ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਦੌੜ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਦੌੜਦੇ ਨੇ ਤੇ ਫਿਰ ਦੂਸਰੇ ਨੰਬਰ ਤੇ ਆਉਂਦੇ ਨੇ। ओए होए कोई भी ना आए फिर भी दूसरे नंबर पे बाबा जी आपका मोकल ना आपकी बीवी को मिस कॉलें करता है। मैं ਵੱਡਾ ਗੋਸ਼ਤ किया सी घर बना। तौबा करें आप अपनी मिसेज को बड़ा गोश्त कहते हैं, खुदा का क्या कह रहे हैं ये ऑन एयर? ये भाई डिस्क्रिमिनेशन है, ये मिसोजिनी है। और हाँ वो कह रहे हैं, मैंने तो नहीं कहा। नहीं मैं तो रोक रहा हूँ। कभी किस किस्म के आप रिमार्क्स दे रहे हैं? बात जावेद भाई आप रिजवान को या बाबर को एडवाइस देना। एग्जैक्टली रिजवान को एडवाइस ये है कि वो जो होता है, एक होता है गधा, एक होता है घोड़ा, एक होता है खच्चर। खच्चर की कमर देखी आपने कभी? हाँ जी। बिल्कुल बाबर का वैसा सारा। बाबा जी कोई अमल करो, ये नहीं चुप हो रहे। ਇਹਦੀ ਮੈਂ ਜ਼ੁਬਾਨ ਬੰਦ ਕਰ ਦੇਣੀ ਹੈ। ਵੱਡਾ ਬੰਦਾ ਮੈਂ ਇਸ ਲਈ ਕੁਝ ਨਹੀਂ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਕਿਉਂਕਿ ਅਸਲੀ ਮੈਨੂੰ ਬੈਟ ਦੇ ਨਾਲ ਕੁੱਟੇਗਾ ਫੜ ਕੇ। नहीं तो पाकिस्तान टीम का कुछ करें, इनकी जबान बढ़िया बंद करें, उनकी जो परफॉर्मेंस बंद हुई पड़ी है उसके लिए कुछ करें। मैं तो दुआएं कर रहा हूँ अपनी टीम के लिए, जितनी सुबह से लेकर शाम तक दुआएं की थी ना, जी। शाम को जब मैच देखा मैं आप हमारे दुआ हाथ में कर रहे हैं नहीं। खैर से वापस पहुंच जाए। नहीं नहीं, जो दुआएं मैंने की थी कि ये जीते, जब मैंने देखा कि टीम नहीं जीत रही, मैंने कहा ये सारी अच्छा दुआएं वैसे मेरी- इरफान हिना जी मैंने इरफान से एक नुस्खा हाँ पूछा। जी इरफान साहब ये बताएं कि एक जमाने में तो बुरी परफॉर्मेंस होती थी ना, ਮਸਾਂ ਚੁੱਪ ਹੋਏ तो प्लेयर्स जो थे ना जब पाकिस्तान आते थे तो कुछ प्लेयर्स इंग्लैंड या जहां मैच और वहां रुक जाते थे, कुछ अरसे बाद आते थे। कुछ जो है वो आते थे, पता चलता फैसलाबाद एयरपोर्ट लैंड कर रहा है, कोई सियालकोट एयरपोर्ट, कोई मुल्तान एयरपोर्ट लैंड कर रहा है, कोई कराची जा रहा है और पिछले रस नहीं कर रहे हैं। अच्छा उससे पहले फॉर्मूला क्या होता था कि फिर अंडे टमाटर वो भी तैयार होते थे। बिल्कुल अब इनकी नई वारदात क्या होती है? अब इनको अवाम बिल्कुल इनसे मायूस हो चुकी है। लिफ्ट नहीं अवाम नहीं, अवाम क्या इनका क्या कुछ भी नहीं क्या है, करती। क्या चीज इंतजार कर रही है नहीं उनका? ऑब्वियसली मैं सही बता रहा हूँ, ये सोशल जो बात मीडिया कर रहे हैं ये रियलिटी है। ये 2013-14 तक ऐसे ही था। ये रुकते थे छुप छुप के डिफरेंट आपके स्टेशन पे आते थे, फिर ये लैंड करके निकलते थे छुप के। अब ये वाकई 5-10 साल से अवाम इनसे बड़ी मायूस हो चुकी है। मैं बार बार कह रहा हूँ किसी स्पोर्ट्स को खत्म करने का सिलसिला क्या होता है, डिफीट के बाद अवाम का कनेक्शन टूटता है और फिर आपका दूर हो जाता है। इसमें आज के मैच के वाले से मैं थोड़ी सी बात ये करना चाहूंगा। जी। आज के मैच में मैंने कल भी बात की थी, परसों भी की थी कि पाकिस्तान कन्वेंशनल क्रिकेट खेल के उनसे नहीं जीत सकता। वो आपसे हर म्यार से बेहतर टीम है। आपने सिर्फ आज चांस लेना था। चांस लेने का एक तरीका था, आप उस्मान खान को रख के उसको फ्री हैंड देते कि इन पे अटैक करता। आपने ना उसमें किया। जब कप्तान आपका 77 बॉल खेल के 43 बनाएगा, 100 डॉट बॉल्स आप अगर विदिन 25 ओवर खेल लेंगे, ये कौन सी क्रिकेट है? ये तो मतलब आप गली मोहल्ले एक जुमला मुझे बड़ा जोर से आ रहा है जी। ये वाहिद टीम है, अगर मैंने पहले रिपीट नहीं किया तो मुझे दोबारा आया जोर से जुमला। वाहिद टीम है जिसके पास कोई मुस्तनद ओपनर नहीं है। ये वाहिद टीम है जिसके पास कोई मुस्तनद ऑलराउंडर नहीं है। ये वाहिद टीम है जिसके पास एक मुस्तनद स्पिनर के अलावा दूसरा मुस्तनद स्पिनर नहीं है। सर है कौन? सारा कुछ है। नहीं खिलाते, नहीं खिलाते ना, ये यही तो मैं प्रॉब्लम कह रहा है। आपके पास साजिद है, आपके पास नुमान है, आपके पास फखर है, तो खिलाया आपके पास नहीं ना इमाम आपने। है। यही तो बता रहा हूँ, तो जिम्मेदार ये कौन है? खिलाते नहीं है। सिलेक्शन अब्दुल्ला आप मुझे बताएं शफीक, सिलेक्शन अब्दुल्ला कौन करता शफीक है? आपका 2.5-3 साल से सबसे कंजक्टिव और करने अजहर? वाला था। एक अजहर? सीरीज के बाद अजहर? सारे ही हैं। मोहम्मद अजहर अली, अजहर अली अब्दुल्ला है, सानी आपका आकिब आकिब है, जावेद, ये एक डाटा एनालिस्ट भी है। डाटा एनालिस्ट भी उनका है, क्या आपका काम है? अलीम डार भी है, ये आपका 5 अलीम डार का क्या काम है? मैं यही तो बात क्या है। काम है उनका? ये जब आप मेरिट की हम जो बात कर रहे हैं, दुनिया में शायद बेस्ट अंपायर है, उनसे उस तरह का काम ले। नहीं, सिलेक्शन में merit- उनका क्या काम है? उनको क्या पता कौन सा डोमेस्टिक में लड़का परफॉर्म कर रहा है, किसने आपने रन किया है, किस नंबर पे किसकी यूटिलिटी है, उनको ये जॉब ही जावेद नहीं भाई है। अब बताएं अब क्या बनेगा किसका? हमारा? कुछ भी नहीं, रोएंगे बस सुबह शाम, यही टेंशन अब होती। टीम के लिए हम आपने अपने कुछ क्या दौर में रखा हुआ है जो पाकिस्तान आ रही है टीम? हम अपने दौर में जो क्रिकेट खेलते थे ना, जी। अगर उस दौर में विकेट के ऊपर माइक लगे होते, आज भी आपको पता चलता हम कैसे खेलते। वाह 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 वाह, इसमें कोई शक नहीं। बिलखुसूस जावेद साहब की जो गुफ्तगू आती ना मंजर आम पे, तबाही फिर जाती। शारजा वाला छक्का ਜਿਹੜਾ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਮਾਰਿਆ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਪੁੱਛਿਆ ਸੀ ਕਿਵੇਂ ਮਾਰਿਆ, ਕਹਿੰਦੇ मैंने तो गोदा लगा के ऐसे किया, मुझे नहीं पता कहाँ गया। चले जी, इसके साथ ही आज के प्रोग्राम का वक्त जो है वो खत्म हो चुका है। यानी कि इरफान भाई को आजादी मिल जाएगी। नहीं, आप दोनों को हम बंद करके ताला लगा के जा रहे हैं। चैंपियन ट्रॉफी लास्ट हमने रमजान में जीती थी, और अगर ये किसी तरह सेमीफाइनल, मैंने उस दिन भी कहा था ये पहुंच गए तो इनका बड़ा ब्राइट चांस है। इन्होंने क्या है, रोजे रखने ने
ہم کیوں چانس بنائے, ہم سیمی فائنل میں نہیں جاتے, بس چلے جاتے تو دعاؤں سے آج نا ویسے ہم بہت زیادہ آپ کو پتا نا رمضان آتے ہی کچھ چیزوں کو بند کر دیا جاتا ہے, بند ہونے لگے, بند ہونے لگے. بابا بند کریں اور رمضان کے آتے ہی ہم ٹیم بند کرتے ٹیم بند کرتے ہیں. بابا جی آپ کے بزرگ بند ہونے لگے ہیں رمضان میں. وہ پہلے ہی بند. بہت شکریہ اجمل جامی صاحب, آپ کا بہت شکریہ. عرفان صاحب, جاوید بھائی آپ کا بہت شکریہ. عامل بابا آپ کا بہت شکریہ. یہ کیا کر رہے ہیں؟ یہ چراغ بجھا رہا ہے. پھوکا مار رہے ہیں تاکہ تیرا پروگرام ہو اتنے جائے. آمین, شکر ہے اتے ہی اتے. خالی پھوکا نہیں مار رہے تو بچوں بیچے اکھاں بھی مار رہے ہیں. رحمان صاحب کا بندہ پھکی چائے پی کے کہنا تھا اسے چائے کہتے ہیں. اسی نوٹ پہ ہمارے پروگرام کا وقت ختم ہو گیا. بس ہم اجازت لیں گے آپ سے. آج بہت ہی سیڈ نوٹ پہ ہم اجازت لیں گے. وی آل آر ویری ڈس اپوائنٹڈ. آج اس طرح سے میں زیادہ ہنسی نہیں ہوں. آئی ٹرائیڈ ناٹ ٹو. ہاں جی, آج آپ بھی کافی اداس تھے. اس کے ساتھ ہی مجھے میری ٹیم کو دیجیے اجازت. اپنا بہت خیال رکھیے گا. ٹیک کیئر, بائے بائے, اللہ حافظ.